वज़ीर-ए-आज़म के पुराने साथी 2 दर्जन अफराद को पीटीआई में शामिल कराने और 1 अरब के फंड्स इकट्ठा करके देने के दावेदार। तहरीक इंसाफ के माजी के मोहसिन बेग की गिरफ्तारी के बाद जहां हुकूमत पर तनकीद का सिलसिला ताहाल जारी है, वहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत पर तनकीद ना बर्दाश्त करने और सियासी मुखालिफिन को इंतकाम का निशाना बनाए जाने पर भी सवालात हो रहे हैं। हुकूमत जल्दबाजी में फैसले करके अपने किरदार को मुतनाज़ बना रही है। ऑपोजिशन का दावा है कि हुकूमत को यकीन हो गया है कि अब उनके दिन गिने जा चुके हैं, इसीलिए वो ऐसे इंतकामी रवैयों पर उतर आई है। आपने लोगों की बेटियों के साथ किया हुआ है, आसमा शराजी के साथ आपने जो किया, आपके लोगों ने जो गरीदा फारूकी साहिबा के साथ किया, जो सना बच्चा साहिबा के साथ किया, वो कौम अभी भूली नहीं है। आपने अपने जाती इंतकाम की तस्कीन की खातिर आपने FIA, NAB जैसे इदारों को अपनी सियासी लड़ाई में झोंका। जब अपनी वालदा की इयादत के लिए मैं लंदन वाले अपार्टमेंट से निकल कर हॉस्पिटल जा रही होती थी या हॉस्पिटल से वापस आ रही होती थी तो नीचे 3-4 PTI के वर्कर्स गाली देकर मुझे बुलाते थे। जब मेरा बेटा जुनेद गुजरता था उसकी वालदा को गाली निकाला करते थे। जब PTI के लोगों ने, मेरी माँ डेथ बेड पर पड़ी थी तो PTI के लोगों ने हमारे घरों पर हमला किया। लंदन के हमारे मैं पिछले कुछ दिन से देख रही हूँ, उससे मुझे मुशर्रफ के आखिरी अयाम याद आते हैं कि जब मुशर्रफ को ये समझ आ गई थी कि उनकी हुकूमत ख़त्म होने वाली है, इक़्तिदार ख़त्म होने वाला है, तो वो दिन मुझे आज याद आ रहा था जब जजेस को, बल्कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को बालों से पकड़कर उन्होंने इशारा-ए दस्तूर पे घसीटा था। 60 जजेस को पेन की एक स्ट्रोक के साथ घर भेज दिया, उनको बच्चों समेत उनके घरों में कैद कर दिया। तो जब मैं इमरान खान साहब की हालत देखती हूँ तो मुझे मुशर्रफ का वो दौर याद आता है कि मोहसिन बेग साहब जब आपके साथ थे, बकौल उनके उन्होंने 1 अरब रुपए का फंड आपको इकट्ठा करके दिया, आपकी सियासी मामलात में मदद की, तब तो वो बिल्कुल अच्छे थे। जब उन्होंने आप पर तनकीद शुरू की तो आप में इतना सा भी आज मरियम नवाज साहिबा मुशर्रफ दौर के हवाले दे रही हैं कि जिस वक्त मुशर्रफ साहब का दौर इख्तिताम पजीर हो रहा था तो उस वक्त भी कुछ ऐसी कार्रवाइयाँ देखने में आ रही थी, कैसे जजेस को इशारा-ए दस्तूर पर घसीटा जा रहा था। ये कंपैरिजन कैसा है और आज इसको आज के टाइम के साथ क्यों ड्रॉ किया जा रहा है, इस पर भी आगे चलकर बात करते हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या वाकई हुकूमत अंडर प्रेशर है, दबाव में आकर फैसले कर रही है? क्या अदम बर्दाश्त हुकूमत की घबराहट को जाहिर कर रही है? क्या वाकई हुकूमत में तनकीद बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं है? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तो आलमी फोरम पर तनकीद करने वाले ताजर को खामोश करार दे दिया था। आपको याद होगा कि जब वो पहुंचे थे ताशकंद में तो वहां पर क्या हुआ था, जरा उसकी एक झलक भी आपके सामने रखता हूं। इमरान भाई, आपके लिए, आप तो अब एक कैदी हो। जब कंटेनर पे थे तो जबरदस्त थे, तो अब तो पता नहीं किन के चक्करों में आप आ गए। तो कहता है कि जालिम न बनो, कुछ तो मुरव्वत सीखो। तो उनसे कोई बिजनेस की बातें करें, शेर व शायरी बात भी होगी इंशाल्लाह। ये जब तनकीद हुई तो खामोश करा दिया गया। अब मरियम नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का मवाजना जब साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ से करती हैं तो एक बड़ा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग पहलू है जो हमारा आंखों देखा हाल है, वो आपके सामने रखना चाहता हूँ कि साबिक सदर पर मुफ्ती अदनान काका खेल ने तनकीद की थी। आपको याद होगा यूथ कन्वेंशन था 2004 के अंदर और वहाँ पर स्टूडेंट्स मुल्क भर से इकट्ठे हुए थे। वहाँ पर अदनान काका खेल साहब ने तनकीद की थी, जो स्टूडेंट थे और जामिया बनूरिया को रिप्रेजेंट कर रहे थे। उन्होंने क्या तनकीद की थी और कितने हौसले का मुजाहरा उस वक्त मुशर्रफ साहब ने किया था, वो भी आपके सामने रखते हैं। समझता हूं कि आज इस हॉल में लगी हुई कायद की तस्वीर आपसे पूछ रही है, आगे आप खड़े हुए हैं कि जनरल, तुम तो सरहदों के रखवाले हो, तुमको ईवान इख्तिदार की राह किसने दिखाई है? हमें अपने उस पड़ोसी मुल्क से सबक सीखना चाहिए जहां से मुशाहिद साहब तशरीफ लाए हैं और आप अनकरीब जाने वाले हैं। उनकी और हमारी तारीख आज़ादी एक ही है। उनको और हमको हमें और उनको एक जितना वक्त मिला है, मगर उन्होंने अपने यहाँ जमहूरी अक़दार को इतना मजबूत कर दिया है कि हुकूमत कितनी नाकाम साबित क्यों ना हो जाए, कोई भी उस्ताद टूट पड़े, ये नहीं हो सकता कि फौज बैरकों से निकले इक़्तिदार में आकर बैठ जाए। इस पर जरूर दाद देनी चाहिए कि तकरीबन 8 मिनट के लिए महवे गुफ्तगू रहे अदनान काका खेल साहब और कितनी खंदा पेशानी से मुस्कुराते हुए मुशर्रफ साहब ने, जो उस दौर के आमिर भी थे, डिक्टेटर भी थे, जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ साहब जिनका तूती बोलता था, वो कैसे खंदा पेशानी से सुन रहे हैं। मौजूदा हुकूमत अपने मुखालिफिन को कुचलने के लिए हर किस्म का हथकंडा इस्तेमाल कर रही है। इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट ने मोहसिन बेग के घर पर छापे को गैर कानूनी करार दिया। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि मोहसिन बेग के घर पर जो FIA की टीम जाती है उसको एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज गैर कानूनी करार देते हैं कि तमाम तर कार्रवाई गैर कानूनी थी। एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल ने कहा
کہ محسن بیگ کے گھر بغیر کسی سرچ وارنٹ کے چھاپا مارا گیا تھا۔ جج نے اپنے 5 صفحات پر مشتمل فیصلے میں کہا کہ ایف آئی اے اور ایس ایچ او کی ایف آئی آر سے ثابت ہوتا ہے کہ چھاپا غیر قانونی تھا، اور محسن بیگ کے خلاف لاہور ایف آئی اے میں مقدمہ 9 بجے درج ہوا اور 9:30 بجے ایف آئی اے نے چھاپا بھی مار دیا۔ عدالت نے یہ بھی کہا کہ چھاپا مار ٹیم میں جو لوگ شامل تھے وہ چھاپا مارنے کا اختیار ہی نہیں رکھتے تھے۔ ایڈیشنل سیشن جج ظفر اقبال نے فیصلے میں کہا کہ تھانہ مارگلا کے ایس ایچ او نے جعلی کارکردگی دکھانے کے لیے ان غیر قانونی افراد کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی بجائے الگ مقدمہ درج کر دیا جو دہشت گردی کی دفعات کے تحت ہوا ہے۔ عدالت نے فیصلے میں یہ بھی کہا کہ 2:15 بجے تک ایس ایچ او نے ریکارڈ اور غیر قانونی حراست میں رکھے گئے محسن بیگ کو پیش بھی نہیں کیا۔ عدالتی فیصلے میں ایف آئی اے کی کارروائی اور ایس ایچ او کی پھرتیوں پر سوالات ہو گئے ہیں۔ صرف محسن بیگ ہی نہیں بلکہ کئی سینئر صحافیوں نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ حکومت ان کے خلاف بھی انتقامی کارروائی کر سکتی ہے۔ صحافیوں کی جانب سے خدشہ ظاہر کیا گیا ہے کہ حکومت نے نجم سیٹھی، حامد میر، سلیم صافی، آسمہ شیرازی، غریدہ فاروقی، کامران شاہد اور ندیم ملک کی گرفتاری کے لیے مواد اکٹھا کرنے کا ٹارگٹ دے دیا۔ اس حوالے سے کیا سب آ رہی ہیں، جرنلسٹ کیا کہہ رہے ہیں، وہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ان کے خود منسٹرز یہ کہہ رہے ہیں کہ اب وہ اور بھی میڈیا کے لوگوں کو ٹارگٹ کریں گے، اور کچھ ٹویٹس بھی آئی ہیں اور کچھ ہماری اطلاع کے مطابق ایسے ہی ہے۔ اب وہ لسٹیں بن رہی ہیں وہاں کہ جی فلانے کو یہ کیا جائے، فلانے کو یہ کیا جائے۔ کوئی نام ہے آپ کے ذہن میں؟ نہیں، وہ ٹویٹر پہ نام چل رہے ہیں۔ اچھا، آپ کسی صحافی کا نام لے لیں جو ان کی تنقید کر رہا ہے، خادم انکلوڈڈ، تو ان کے بھی نام اب چل رہے ہیں کہ ان کو سبق سکھایا جائے گا۔ میری معلومات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے صرف محسن بیگ نہیں بلکہ نجم سیٹھی اور میں، حامد میر، آسمہ شیرازی اور مرتضیٰ سولنگی، ان سب کو آرڈر دے دیا ہے کہ وہ ہم جیسے لوگوں کے خلاف کوئی مواد برابر کر کے گرفتاری کا کوئی بندوبست کر لے۔ تو محسن بیگ تو ظاہری بات ہے کہ اس معاملے میں سر فہرست تھے۔ سینئر صحافیوں کے علاوہ سیاسی جماعتوں کی جانب سے بھی حکومت کے انتقامی رویوں پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز شریف نے آج اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حکومت پر مخالفین کو طاقت کے ذریعے کچلنے کا الزام عائد کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کون سے مخالف کی بہو، بیٹی، بہن، ماں آپ کے انتقام سے بچی ہے؟ مجھے بے گناہ ہوتے ہوئے آپ نے ڈیتھ سیل میں ڈالا۔ جب میں گلگت بلتستان میں مہم چلا رہی تھی تو آپ کے وزراء نے اخلاق سے گری ہوئی تھیں۔ وہ تقریریں جب سنی جائیں گی تو ہر عزت دار کا سر شرم سے جھک جائے گا۔ آپ نے لوگوں کی بیٹیوں کے ساتھ کیا ہوا ہے، آسمہ شیرازی کے ساتھ آپ نے جو کیا، آپ کے لوگوں نے جو غریدہ فاروقی صاحبہ کے ساتھ کیا، جو ثنا بچہ صاحبہ کے ساتھ کیا، وہ قوم ابھی بھولی نہیں ہے۔ آپ نے اپنے ذاتی انتقام کی تسکین کی خاطر آپ نے ایف آئی اے، نیب جیسے اداروں کو اپنی سیاسی لڑائی میں جھونکا۔ جب اپنی والدہ کی عیادت کے لیے میں لندن والے اپارٹمنٹ سے نکل کر ہاسپٹل جا رہی ہوتی تھی یا ہاسپٹل سے واپس آ رہی ہوتی تھی تو نیچے 3-4 پی ٹی آئی کے ورکرز گالی دے کر مجھے بلاتے تھے۔ جب میرا بیٹا جنید گزرتا تھا اس کی والدہ کو گالی نکالا کرتے تھے۔ جب پی ٹی آئی کے لوگوں نے، میری ماں ڈیتھ بیڈ پر پڑی تھی تو پی ٹی آئی کے لوگوں نے ہمارے گھروں پر حملہ کیا، لندن کے ہمارے اپارٹمنٹ پہ حملہ کیا۔ اچھا، آپ سے کچھ دیر پہلے یہ جو محسن بیگ صاحب والا انسیڈنٹ ہے، اس کے اوپر مراد سعید صاحب جو وفاقی وزیر ہے، انہوں نے بھی ایک رد عمل دیا ہے پریس کانفرنس کرتے ہوئے۔ وہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ جب میں ملک کے ظلم کے خلاف، ملک میں ہونے والی ظلم، ناانصافی، ملک میں ہونے والی لوٹ مار اور ان کے حوالے دیتا ہوں اور دلائل سے بات کرتا ہوں تو کبھی قادر پٹیل، آج میں نام لوں گا، کبھی آغا رفیع اللہ، کبھی حمد اللہ، کبھی رانا ثناء اللہ، ان کو اٹھا کے میرے بارے میں غلیظ قسم کی گفتگو کی جاتی ہے، اور پھر ان کا سوشل میڈیا سیل پیپلز پارٹی کا اور نون لیگ کا اس کو جس طرح پھر پروموٹ کرتا ہے اور اس میں لگے ہوتے ہیں، وہ آپ سب کے سامنے ہیں۔ ٹی وی پہ کیا کہا جاتا ہے، آپ اپنے ٹاک شوز دیکھیں، روزانہ 50-60 پروگرام ہوتے ہیں ٹی وی پہ، پھر رات کو ٹاک شوز میں ان کے نمائندے بیٹھ کے کہتے ہیں کہ مراد بھی تو گالی دیتا ہے۔ آج تک کسی نے نہیں پوچھا کہ ذرا بتائیے کہ مراد نے کون سی گالی دی۔